नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब्बे कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब्बे कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब्बे कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब्बे कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। माशाल्लाह से आज रमज़ानुल मुबारक की 16 तारीख़ है, 16वां रोज़ा और बुध का दिन है। बुध के दिन 16 रमज़ान को सूरत कौसर का और या अल्लाहु या मोहम्मद का मैं आप लोगों को पावरफुल और मुजर्रब वजीफ़ा बताने लगी हूँ। इसको पढ़ते ही आपकी ज़िंदगी की तमाम मुरादें पूरी हो जाएंगी। इस वजीफ़े को अगर आप किसी मकसद, किसी भी हाजत के लिए ख़ास रख के पढ़ेंगे तो रब्बे कायनात आपकी इंशाअल्लाह वल अज़ीज़ ज़रूर मुरादों को पूरा अता फरमाएगा। अगर मैं इस वजीफ़े को सूरत कौसर और या अल्लाह या मोहम्मद के फ़ायदे गिनाने लगूं तो बहुत ज़्यादा वक़्त लग जाएगा। ये बहुत ही ज़्यादा पावरफुल और मुजर्रब वजीफ़ा है। इसको आज आप ज़रूर पढ़ लीजिएगा, इसको मत छोड़िएगा। जैसे ही वीडियो मिले फ़ौरन पढ़ लें, या कि आप जिस वक़्त भी आपको टाइम मिले आज के दिन इसको लाजमन पढ़ लीजिएगा। ये वजीफ़ा आप रब्बे कायनात से अभी दौलत के लिए भी पढ़ सकते हैं। अगर आप बीमार हैं, आपके घर में से कोई और दूसरा बीमार है, उसके लिए भी पढ़ सकते हैं। आपके घर में बहुत ज़्यादा मुफलसी, गरीबी है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में लड़ाई झगड़े रहते हैं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में नाइत्तफाकी है, परेशानियां है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद नाफरमान है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी शादी नहीं हो रही या आपके बच्चों की शादियां नहीं हो रही, उसके लिए भी पढ़ सकते हैं। मतलब कि ज़िंदगी में जितने भी मसले हैं सब के लिए इस वजीफ़े को आप लोग पढ़ सकते हैं। मगर जब वजीफ़ा पढ़ने लगे तो रब्बे कायनात की ज़ाते पाक पर यकीन कामिल रख के पढ़ना है। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब्बे कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारो मदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता, उसका हमें अजर, उसका फल अच्छा नहीं मिलता। इसलिए अच्छी नीयत रख के, यकीन कामिल रख के कीजिएगा कि उसकी दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं, उसके कुन कहने की देर है और फायाकून हो जाता है। इंसान की बड़ी से बड़ी भी मुश्किल परेशानी उसके आगे कुछ भी नहीं, उसके कुन की देर होती है। और 5 वक्त की नमाज की पाबंदी तो आप लोगों ने लाजमी रखनी है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुँचे, तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। और जो नए हैं चैनल पर, इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। और अगर कोई मुझसे किसी मसले के बारे में इस्तिहारा करवाना चाहते हो, या किसी काम का हिसाब लगवाना चाहते हो, या किसी काम के लिए वजीफे का पूछना चाहते हो, या कि कुरान पाक ऑनलाइन पढ़ना चाहते हो, या महफिल पाक के लिए बुलवाना चाहते हो, तो व्हाट्सएप का नंबर वीडियो पर चल रहा है, आप लोग मुझसे रब्ता कर सकते हैं। अगर मेरे भाई या बुजुर्ग मुझसे रब्ता करना चाहते हो तो व्हाट्सएप पर वॉइस मैसेज करके मुझे अपना मसला बता सकते हैं। अगर बहनें या माएँ मुझसे रब्ता करना चाहती हैं तो व्हाट्सएप पर वॉइस कॉल करके मुझसे बात कर सकती हैं, अपना मसला बता सकती हैं। आपने पूरी वीडियो को ध्यान के साथ सुन के समझ के फिर वजीफे को करना है। ऐसा ना हो कि वीडियो को स्किप कर करके छोड़ के आप वीडियो को सुने तो कोई बात रह जाए और फिर वजीफा ठीक ना हो, और आपने अपनी तरफ से ना तो किसी वजीफे में कम करना है और ना ही ज़्यादा बढ़ा कर पढ़ना है। अगर हम अपनी तरफ से कम या ज़्यादा भी कर देते हैं तो भी हमारा वो वजीफ़ा ठीक नहीं होता। इसलिए जिस तादाद और जिस तरतीब के साथ मैं आप लोगों को वजीफ़ा बताऊं
اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے۔ انشاءاللہ العزیز رب کائنات ہماری تمام مشکلات کو دور عطا فرما دے گا انشاءاللہ۔ اور وظیفہ کرنے سے پہلے کمنٹس میں اپنا نام اور جہاں آپ رہتے ہیں اس جگہ کا نام ضرور لکھنا ہے، تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں، اور پھر وظیفے کی بھی آپ لوگوں کو اجازت مل جائے گی۔ یہ وظیفہ آج کے دن آپ کہیں پہ بھی بیٹھ کر، کسی بھی جگہ پر بیٹھ کر، پورے دن میں کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں۔ گھر میں، آفس میں، مدرسے میں، مسجد میں، دکان میں، یونیورسٹی میں، کالج میں، کہیں پہ بھی بیٹھ کر آپ اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں۔ مگر جب وظیفہ پڑھنے لگے تو بالکل خاموشی، توجہ، سکون کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے۔ وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی ہے اور نہ ہی فون استعمال کرنا، نہ ہی اٹھنا ہے۔ زیادہ ٹائم بھی نہیں لگے گا۔ وظیفہ بالکل خاموشی، توجہ کے ساتھ کرنا۔ وظیفہ مکمل کرنے کے بعد ہی آپ نے کسی سے بات کرنی ہے اور اٹھنا ہے اور فون استعمال کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے باوضو ہو کر بیٹھ جانا ہے، جہاں پہ بھی آپ بیٹھنا چاہیں۔ اگر آپ کسی نماز کے ساتھ پڑھنا چاہتے ہو اس وظیفے کو تو بھی ٹھیک ہے، اگر نماز کے علاوہ پورے دن میں کسی بھی وقت پڑھنا چاہیں تو بھی ٹھیک ہے۔ آپ نے باوضو ہو کر بیٹھ کے اور سب سے پہلے آپ نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، مگر بہتر ہے درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ والا ایک مرتبہ درود پاک پڑھ کے پھر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے وظیفے کو شروع کر لیں۔ سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ رب کائنات کے اسم مبارک ہے، یا غفارو، یا غفارو، یا غفارو۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ جب یا غفارو پہلے نمبر والا وظیفہ آپ نے پڑھ لیا تو دوسرے نمبر والا ساتھ ہی وظیفہ شروع کر دینا ہے، وہ الحمدللہ، الحمدللہ، الحمدللہ۔ اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا ہے۔ جب دوسرے نمبر والا بھی وظیفہ الحمدللہ کا آپ نے پڑھ لیا تو پھر تیسرے نمبر والا وظیفہ آپ نے شروع کر دینا ہے۔ تیسرے نمبر والا وظیفہ قرآن پاک کی سب سے چھوٹی سورہ، سورہ کوثر ہے، وہ آپ نے پڑھنی ہے ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر سورہ کوثر کو انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ سورہ کوثر کو آپ نے 3 مرتبہ 3 ٹائم پڑھنا ہے۔ اب آپ کے 3 وظیفے مکمل ہو گئے۔ سورہ کوثر کے بعد آپ نے چوتھے نمبر والا وظیفہ شروع کر دینا ہے، وہ ہے یا اللہ یا محمد، یا اللہ یا محمد، یا اللہ یا محمد۔ اس کو آپ نے 16 مرتبہ پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے نمبر پر درود پاک پڑھا ایک مرتبہ، اس کے ساتھ ہی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے وظیفے کو شروع کر دینا ہے۔ پہلے نمبر پر یا غفارو، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر دوسرے نمبر والا وظیفہ الحمدللہ، اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھا، اور پھر اس کے ساتھ ہی تیسرے نمبر والا وظیفہ سورہ کوثر کو آپ نے 3 مرتبہ 3 ٹائم پڑھا، اور اس کے بعد یا اللہ یا محمد چوتھے نمبر والا وظیفہ شروع کر دینا۔ اس کو آپ نے 16 مرتبہ 16 مرتبہ پڑھ کے ایک مرتبہ وہی درود پاک پڑھنا جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ جب درود پاک پڑھ لیا تو آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا، اور اب آپ نے دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر کے سب سے پہلے اپنے گناہوں کی خوب دعا مانگنی ہے بخشش کے لیے۔ یہ بخشش کا عشرہ ہے، اور اس میں اپنے گناہوں کی خوب دعا کرنے کے بعد آپ نے جس مقصد، جس حاجت کے لیے اس وظیفے کو کیا اس کی خوب دعا کیجئے گا۔ دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی دعا کیجئے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ جس مقصد، جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، رب کائنات آپ کی تمام نیک و جائز حاجات کو قبول و منظور عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔